बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ताबूत सकीना क्या है? ताबूत सकीना कहाँ से आया था? ताबूत सकीना में क्या था? यहूदी उसे क्यों ढूंढ रहे हैं? ताबूत सकीना कब गायब हुआ और इस वक्त ये मुक़द्दस संदूक कहाँ है? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा और आज हम आपको बिलखसूस ताबूत सकीना के मुतल्लिक़ हैरानकुन हक़ाइक़ बताएंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल info@ali सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलअमूम दुनिया भर की मुनफरद मालूमात पर मबनी वीडियोज़ मिलती रहेंगी। नाज़रीन, ताबूत सकीना शमशाद की लकड़ी का बना हुआ एक संदूक है जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पर नाज़िल हुआ था। ये आपकी ज़िंदगी के आखिरी अय्याम तक आपके पास ही रहा, फिर बतौर मिरास यके बाद दीगरे आपकी औलाद को मिलता रहा, यहाँ तक कि ये हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को मिला और आपके बाद आपकी औलाद बनी इसराइल के कब्ज़े में रहा। और जब ये संदूक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को मिल गया तो आप उसमें तौरात शरीफ और अपना ख़ास सामान रखने लगे। नाज़रीन, बनी इसराइल ताबूत सकीना को अपने किबला के तौर पर भी इस्तेमाल करते थे। ये बड़ा ही मुक़द्दस और बाबरकत संदूक था। बनी इसराइल जब कुफ़ार से जिहाद करते थे और कुफ़ार के लश्कर की कसरत और उनकी शान व शौकत देखकर सहम जाते थे और उनके सीनों में दिल लर्ज़ने लगते तो वो इस संदूक को अपने आगे रख लेते थे और इस संदूक से ऐसी रहमतों और बरकतों का ज़हूर होता था कि मुजाहिदीन के दिलों में सुकून और इत्मीनान का समान पैदा हो जाता था और मुजाहिदीन के सीनों में लरसते हुए दिल पत्थर की चट्टानों से ज़्यादा मजबूत हो जाते थे। और जिस कदर संदूक आगे बढ़ता था, आसमान से नसरुम मिनल्लाह व फतहुन करीब की बिशारत उज़्मा नाज़िल हुआ करती और फ़तह हासिल हो जाया करती थी। नाज़रीन, बनी इसराइल में जब कोई इख्तलाफ पैदा होता था तो लोग इसी संदूक से फ़ैसला करवाते थे। संदूक से फ़ैसले की आवाज़ और फ़तह की बिशारत सुनी जाती थी। बनी इसराइल इस संदूक को अपने आगे रखकर और इसको वसीला बनाकर दुआएं मांगते थे और उनकी दुआएं कबूल होती थीं और बलाओं की मुसीबतें और वबाओं की आफतें टल जाया करती थी। अलगर्ज़ ये संदूक बनी इसराइल के लिए ताबूत सकीना, बरकत व रहमत का ख़ज़ीना और नुसरत खुदाबंदी के नज़ूल का नहायत मुक़द्दस और बेहतरीन ज़रिया था। मगर जब बनी इसराइल तरह तरह के गुनाहों में मुलव्विस हो गए और उन लोगों में मासी व तुग़यान और सरकशी व सियान का दौरा हो गया तो उनकी बदअमालियों की नहूसत से उन पर खुदा का ये गज़ब नाज़िल हो गया कि कौम अमालका के कुफ़ार ने एक लश्कर जर्रार के साथ बनी इसराइल पर हमला कर दिया। उन काफरों ने बनी इसराइल का कत्लेआम करके उनकी बस्तियों को ताराज कर डाला, इमारतों को तोड़ फोड़ कर सारे शहर को तहस नहस कर डाला और इस संदूक को भी उठाकर ले गए और कहीं फेंक दिया। मगर इस बेअदबी का कौम अमालका पर यह वबाल पड़ा कि वो लोग तरह तरह की बीमारियों और बलाओं में मुब्तला हो गए। नाज़रीन, कौम अमालका के 5 शहर बिल्कुल बर्बाद और वीरान हो गए, यहाँ तक कि उन काफरों को यकीन हो गया कि ये संदूक रहमत की बेअदबी और संदूक की गुस्ताखी का अजाब उन पर नाज़िल हुआ है। उन काफरों की आंखें खुल गईं और उन लोगों ने ताबूत सकीना, उस मुक़द्दस संदूक को एक बैलगाड़ी पर लाद कर बैलों को बनी इसराइल की बस्तियों की तरफ हाँक दिया। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 4 फरिश्तों को मुकर्रर फरमा दिया जो इस मुबारक संदूक को बनी इसराइल के नबी हज़रत शुमैल अलैहिस्सलाम की खिदमत में लाए। इस तरह फिर बनी इसराइल की खोई हुई नेमत दोबारा उनको मिल गई और ये संदूक ठीक उस वक्त हज़रत शुमैल अलैहिस्सलाम के पास पहुंचा जब उन्होंने तालूत को बनी इसराइल का बादशाह बनाया। बनी इसराइल तालूत की बादशाही तस्लीम करने पर तैयार नहीं थे और ये शर्त रखी गई कि मुक़द्दस संदूक वापस आएगा तो हम तालूत की बादशाही तस्लीम करेंगे। संदूक वापस आ गया और बनी इसराइल तालूत की बादशाही पर रज़ामंद हो गए। नाज़रीन, कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में खुदावंद क़ुद्दूस ने सूरह बकरा में उस मुक़द्दस संदूक ताबूत सकीना का तज़किरा फरमाया है। इस मुक़द्दस संदूक में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा और उनकी मुक़द्दस जूतियाँ, हज़रत हारून अलैहिस्सलाम का अमामा, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी, तौरात की तख्तियों के चंद टुकड़े और कुछ मनोसलवा, इसके अलावा हज़रात अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम की सूरतों के हुलिये वगैरह सब सामान थे।
حضرت داؤد علیہ السلام کے زمانے تک اس تابوت کو رکھنے کے لیے کوئی خاص انتظام نہیں تھا، اور اس کے لیے پڑاؤ کی جگہ پر ایک الگ خیمہ لگایا جاتا تھا۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اللہ رب العزت کے حکم سے خدا کا گھر بنانا شروع کیا، جو عین اس مقام پر ہے جہاں آج مسجد اقصیٰ ہے۔ مگر یہ عالی شان گھر آپ کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام کے عہد میں مکمل ہوا، اور اس کو یہودی ہیکل سلیمانی کے نام سے پکارتے ہیں۔ اس گھر کی تعمیر کے بعد تابوت سکینہ کو یہاں پورے احترام کے ساتھ رکھ دیا گیا، اور اس طرح یہ مقام یہودیوں کا مقدس ترین مقام بن گیا۔ بعد کے زمانے میں ہونے والی جنگوں نے اس ہیکل کو بہت نقصان پہنچایا۔ بابل کے بادشاہ بخت نصر نے اس کو مکمل طور پر تباہ کر دیا اور اس کو آگ لگا دی تھی۔ وہ یہاں سے مال غنیمت کے ساتھ ساتھ تابوت سکینہ بھی لے گیا تھا۔ اس تباہی کے نتیجے میں آج اصلی ہیکل کی کوئی چیز باقی نہیں ہے۔ ان تمام تباہیوں کے نتیجے میں تابوت سکینہ کہیں غائب ہو گیا اور اس کا کوئی نشان نہیں ملا۔ آج بھی بہت سارے ماہر آثار قدیمہ اور خصوصاً یہودی مذہب سے تعلق رکھنے والے ماہر اس کی تلاش میں سرگرداں ہیں، تاکہ اس کو ڈھونڈ کر وہ اپنی اسی روحانیت کو واپس پا سکیں جو کبھی ان کو عطا کی گئی تھی۔ ناظرین، تابوت سکینہ کی موجودگی اور تابوت سکینہ کے حوالے سے مختلف قیاس رائیاں پیش کی جاتی ہیں۔ اس پر انگریز، عیسائیوں اور یہودیوں نے کافی ریسرچ کی، مگر حتمی طور پر سارے ایک نقطے پر متفق نہیں ہو سکے۔ مگر جو سب سے معتبر تھیوری پیش کی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت یہ صندوق یا تابوت حضرت سلیمان علیہ السلام کے محل میں کہیں دفن ہے، جو فلسطین میں آج بھی گم ہے، جس کو یہودی کافی عرصے سے ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور آئے دن وہاں بیت المقدس میں کھدائی کرتے رہتے ہیں۔ یہ وہ محل ہے جس کو حضرت سلیمان علیہ السلام نے جنات کی مدد سے بنوایا تھا۔ اس کی بنیادوں کو آج بھی ڈھونڈنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس کو ہیکل سلیمانی بھی کہتے ہیں۔ ناظرین، اس کے متعلق بہت سارے نظریات پیش کیے جاتے ہیں، اور یہودی پاگلوں کی طرح اس کی تلاش میں ہیں اور اسے پانے کے لیے پوری دنیا کو کھودنے کو تیار ہیں۔ ناظرین، کچھ ریسرچرز کے خیال میں تابوت سکینہ کو افریقہ لے جایا گیا۔ ایک مشہور ماہر آثار قدیمہ ران وائٹ کا کہنا ہے کہ یہ مشرق وسطیٰ میں ہی موجود ہے، جبکہ کچھ لوگوں کے مطابق اس کو ڈھونڈنے کی کوشش انگلینڈ کے علاقے میں کرنی چاہیے۔ کچھ اسکالرز کا ماننا ہے کہ یہ تابوت ایتھوپیا کے تاریخی گرجا گھر ایکسم میں پڑا ہوا ہے۔ ایک اور نظریہ یہ ہے کہ بحیرہ مردار کے قریب ایک غار کے اندر تابوت سکینہ موجود ہے۔ ناظرین، ایک اور نظریہ یہ ہے کہ یہودیوں نے 1981 میں اسے حضرت سلیمان علیہ السلام کے پہلے محل سے کھدائی کے دوران نکال کر نامعلوم جگہ پر منتقل کر دیا تھا، جبکہ کھدائی کرنے والے یہودیوں کا کہنا تھا کہ وہ اس صندوق کے بالکل قریب پہنچ گئے تھے، مگر اسرائیلی حکومت اور مسلمانوں اور عیسائیوں کے دباؤ میں آ کر اس کی کھدائی پر پابندی لگا دی تھی، اس لیے انہیں یہ کام نامکمل ہی چھوڑنا پڑا۔ کوششیں جاری ہیں، مگر تاحال یہودیوں کو ناکامی کا سامنا ہے۔ حتمی طور پر کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ تابوت سکینہ اس وقت کہاں موجود ہے۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@ali۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔